अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाक जज्बो न्यूज। देखते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना में आइंदा हफ्ते तोसी का फैसला कर लिया। ज़राए के मुताबिक हनीफ अब्बासी, तारिक फजल चौधरी, पीर इमरान शाह, डॉक्टर तौकीर शाह और तलाल चौधरी समेत दीगर को काबीना में शामिल किए जाने का इम्कान है। ज़राए ने बताया कि नए वुज़रा से 9 या 10 जनवरी को हलफ लिए जाने का इम्कान है। इस वक्त वफाकी काबीना 24 अरकान पर मुश्तमिल है, जिनमें 18 वफाकी वुज़रा, 2 वुज़राए मुमलिकत, 1 मुशीर और 3 मावूनीन खुसूसी शामिल हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है कि लोयर करम में सरकारी गाड़ियों पर फायरिंग का वाक़या अमन मुआहिदा सबूताज करने की साजिश है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने लोयर करम के इलाके बग्गन में सरकारी गाड़ियों पर फायरिंग के वाक़े की मज़म्मत करते हुए कहा कि फायरिंग से ज़ख्मी डिप्टी कमिश्नर जावेद अल्लाह महसूद की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ गो हैं। उनका कहना था लोयर करम में सरकारी गाड़ियों पर फायरिंग का वाक़या अमन मुआहिदा सबूताज करने की साजिश है। शरपसर अनासिर ने फायरिंग करके अमन मुआहिदे को नुकसान पहुंचाने की घिनौनी हरकत की। चीफ सेक्रेटरी के पी नदीम असलम चौधरी का कहना है कि डिप्टी कमिश्नर करम जावेदुल्लाह महसूद पर फायरिंग का वाक़या इंतहाई अफसोसनाक है। डिप्टी कमिश्नर जावेद महसूद बगन जा रहे थे, नामालूम मुसल्लह अफराद ने फायरिंग की। नदीम असलम चौधरी का कहना है कि दोनों फरीकीन पुरअमन रहे। कोहाट मुआहिदे पर अमल दरामद किया जा रहा है। करम में अमन व अमान खराब करने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई होगी। ख्याल रहे कि लोयर करम के इलाके बुगन में फायरिंग से डिप्टी कमिश्नर जावेदुल्लाह महसूद और 3 FC एहलकार जख्मी हुए थे। फायरिंग से जख्मी 4 अफराद को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ का कहना है कि फायरिंग के वाक़े में जख्मी DC करम की हालत खतरे से बाहर है। DC जावेदुल्लाह महसूद पर फायरिंग के बाइस करम जाने वाले पहले काफिले को रोक दिया गया है। सूरत हाल का जायजा लेकर काफिले की रवानगी का फैसला किया जाएगा। सक्खर से रिपोर्ट कर रहे हैं सनी शेख। शहीद जिंदा हैं, उन्हें मुर्दा ना कहें और वो अपने हिस्से का रिस्क खाते हैं। मफहूमुल कुरान। फराइज की अदायगी के दौरान शहीद होने वाले पुलिस कांस्टेबल अशफाक अहमद शेख की नमाज जनाजा पुलिस लाइन हेडक्वार्टर सक्खर में अदा की गई। शहीद की मगफिरत और बुलंद दर्जात के लिए इज्तिमाई दुआएं मांगी गईं। नमाज जनाजा में DC सक्खर मोहम्मद बख्श दारीजो, SSP सक्खर अमजद अहमद शेख, रेंजर्स अफसरान समेत दीगर पुलिस अफसरान व एहलकार, साफ़ी हजरात, सियासी व समाजी शख्सियात ने बड़ी तादाद में शहीद होने वाली पुलिस एहलकार की नमाज जनाजा में शिरकत। याद रहे कि गुज़िश्ता रात जाफराबाद के करीब मशकूक अफराद की गाड़ी के ताक़ुब के दौरान तेज रफ्तार के सबब पुलिस मोबाइल दरख्त से टकराकर उलट गई थी, जिसके नतीजे में पुलिस कांस्टेबल अशफाक अहमद शेख जाम शहादत नोश किया। शहीद के जसद खाकी को सक्खर पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। शहीद के जसद खाकी को पाकिस्तान व सिंध पुलिस के परचम में लपेटा गया था। जिला में अमन के क़याम के लिए अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले पुलिस ऑफिसर्स व जवान महकमा का फख्र हैं। शहीद पुलिस एहलकार की कुर्बानी कभी रायगा नहीं जाएगी। शहीद सिंध पुलिस का कीमती असासा है, जिन्होंने हमेशा कुर्बानियां देकर सिंध पुलिस का नाम फख्र से बुलंद किया। नमाज जनाजा की अदायगी के बाद शहीद के जसद खाकी को तदफीन के लिए उनके आबाई गांव रोहड़ी पटनी की तरफ रवाना कर दिया गया। ये है कि इंफॉर्मेशन थी एक जॉइंट डिस्ट्रिक्ट शिकारपुर की और सक्खर की, जिस सिलसिले में था कि कोई किडनैपर्स हैं, वो पहले भी अटेम्प्ट कर चुके थे शिकारपुर में, तो ये कदरापुर के कच्चे से होते हुए ये निकलेंगे। पाकिस्तान के जारे मिजाज ओपनर साइम अयूब दाएं टखने में फ्रैक्चर के सबब कई हफ्तों के लिए क्रिकेट से बाहर हो गए। जनूबी अफ्रीका के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच के पहले रोज फील्डिंग के दौरान साइम का टखना मुड़ गया था, जिसके बाद उन्हें अस्पताल ले जाया गया था। ताहम अब साइम अयूब की MRI रिपोर्ट में फ्रैक्चर की तस्दीक हो गई है और डॉक्टर्स ने उन्हें 6 हफ्तों के आराम का मशवरा दिया है। ज़राए का बताना है कि साइम अयूब टीम के साथ ही रहेंगे और टेस्ट खत्म होने के बाद टीम के साथ वतन वापस आएंगे। वाज़ेह है कि जनूबी अफ्रीका के केप टाउन में होने वाले सीरीज के दूसरे टेस्ट के पहले दिन 4 विकेटों के नुकसान पर 316 रन बना लिए हैं। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने बच्चों के दाखिलों के लिए नए इंडिकेटर्स जारी कर दिए हैं, जिनके तहत बच्चों की सेहत, आदात और दीगर मालूमात को ऑनलाइन दर्ज किया जाएगा। नए इंडिकेटर्स के मुताबिक दाखिले के वक्त बच्चों का ब्लड प्रेशर, बुखार, दिल की धड़कन का डेटा ऑनलाइन इंटर करना ज़रूरी होगा। इसके अलावा तालिब इल्म के स्कूल में ताख़ीर की आदत, एकेडमिक रिकॉर्ड और सिगरेट नोशी के हवाले से भी मालूमात जमा की जाएंगी। इसके अलावा बच्चों के सोने के वक्त, साइकिलिंग, फिजिकल एक्टिविटीज़ और सोशल मीडिया के इस्तेमाल के बारे में भी मालूमात फराहम करना ज़रूरी होगा।
اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے اس حوالے سے سیس ایپ کا نیا ورژن جاری کر دیا ہے تاکہ ان معلومات کا ریکارڈ آسانی سے رکھا جا سکے۔ اس فیصلے کا مقصد بچوں کا ہیلتھ پروفائل تیار کرنا ہے جس سے بچوں کی صحت اور عمومی عادات کو بہتر بنانے میں مدد ملے گی۔ ہیومن رائٹس یونٹی فاؤنڈیشن پاکستان کے مرکزی چیئرمین ایڈوکیٹ الہی بخش میتلو، جنرل سیکرٹری ڈاکٹر محمد علی میتلو کی میزبانی میں روہڑی ضلع سکھر میں نئے سال 2025 کو امن کا سال منانے کے سلسلے میں سندھ، پنجاب، سرحد بلوچستان سے آئے ہوئے مختلف زبانوں بولنے والے لوگوں کو بلا کر سندھی کی ثقافتی مچ کچھری پروگرام کیا، جس میں سگھڑ اور فنکاروں نے بھی فن کا مظاہرہ کیا۔ اس موقع پر شیخ عبداللہ کوہستانی کی کتاب کی مہورتی تقریب ہوئی۔ پروگرام میں سابقہ سیشن جج سردار اقبال حسین میتلو، میتلا فیڈریشن پاکستان کے چیئرمین ملک اشفاق عامر میتلا، شیراز فاروق میتلا، سی ٹی ڈی جی ایس ایس پی عبدالقدوس کلوڑ، خیرپور کے ڈی ایس پی فراز علی میتلو، عباس فاؤنڈیشن کے چیئرمین شیخ عبداللہ کوہستانی، سردار زادہ طاہا میتلو، صوفی فنکاروں، شاعروں، معززین، سیاسی سماجی رہنماؤں، آفیسروں، صحافیوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر سینئر صحافی عبدالجواد عباسی، وسیم میتلو، منیر ماہر، حاجی اسد اللہ میتلو، عبدالخالق مگریو، عبدالمجید میتلو، عثمان گھنیو، غلام حسین مغل، حافظ مہدی، حسن میتلو، سعید احمد چنو، عابد علی میتلو، ایڈوکیٹ افتخار میتلو اور دیگر نے شرکت کی۔ اس موقع پر معززین نے کہا کہ 2024 میں بڑی بدامنی اور مہنگائی رہی، 2025 کو ہم امن کا سال کر کے مناتے ہیں اور چاروں صوبوں کے لوگ موجود ہیں جو مختلف زبانیں بولنے والے ہیں۔ امن کے پیغام کو عام کیا جائے، مذہبی لسانی قومیت کی بنیاد پر ہونے والے جھگڑوں کو روکا جائے اور پروگرام میں غریب مستحقین میں گرم کپڑے بھی بانٹے گئے۔ پروگرام میں سندھ کے مشہور صوفی فنکاروں دلبر شیخ، معشوق میتلو نے فن مظاہرہ کیا اور سگھڑ شاعر اربیلو چجن نے بھی فن کا مظاہرہ کیا۔ اس موقع پر مہمانوں کو سندھ کی ثقافتی پگڑی پر ٹوپی اور اجرک کے تحفے بھی دیے گئے۔ فیڈریشن جا تمام ڈاکٹر محمد علی میترو جی محفل جو میزبان بھی ہے، میں گزارش کندم ڈاکٹر محمد علی میترو صاحب کے تو آयल مہمان کے آجاڑو پیش کر۔ آباد رکھ خدایا یہ گلستہ ہمارا، اجڑے نہ باد سر سے یہ بوستہ ہمارا، نازاں رہتے ہیں جس پہ شاہ و گدا ہمیشہ، حیث و دیس بے شک جنت و سما ہمارا۔ یہ جو آپ آگ دیکھ رہے ہو اس کو ہم مچ کہتے ہیں۔ مچ سندھی کا لفظ وہ ہے کہ زیادہ لوگ جہاں کٹھے ہوں اور وہاں کچہری ہو، جہاں ذات پات کا کوئی فرق نہ ہو، قومی زبان ایک ہو، لہجے کا فرق نہ ہو، اس کو مچ کچہری کہتے ہیں۔ آج مجھے اعزاز یہ ہے کہ میرے ساتھ پورے پاکستان کے خاندان بیٹھے ہیں، پورے پاکستان کے دوست بیٹھے ہیں، میرے ساتھ وہ صحافی بھائی بیٹھے ہیں جنہوں نے مجھے انگلی پکڑ کے سماجی رہنما بنایا، کارکن سے سماجی رہنما بنایا۔ میں اپنے سردار صاحب کے سامنے اونچی اور دل کھلے آواز سے کہتا ہوں کہ یہ جو صحافی برادران آج سندھ کی نمائندگی کر رہے ہیں، نثار رخ صاحب ہو، عبدالجواد عباسی ہو، عثمان گھونو صاحب ہو، انہوں نے میرے ساتھ سفر کیا ہے ہند سندھ کے بارڈر تک، جہاں ہم نے کپڑے تقسیم کیے، راشن تقسیم کیا، دوائیاں تقسیم کی اور مجھے کارکن سے رہنما بنایا۔ آج اس مچ کچہری کے موقع پہ مجھے بہت بڑا اعزاز ہے کہ میرے ساتھ آج آپ سنیں گے ایک درس جس سے ہمیں راہ ملے گی، ہمیں رہنمائی ملے گی، ہمیں ایک ہونے کا، محبت کا ایک پیغام ملے گا جو بڑے ہمیں دے گئے اور ہمارے اوپر فرض ہے کہ ہم بڑوں کے سامنے آپ کے ساتھ پیش کریں۔ بڑا پیارا لفظ ہے کہ جدہ ڈی انسان دے ول ہوندن تو صدقے یار علیندن۔ اردو میں بتاؤں گا معنی، جدہ ڈی انسان تو ڈھل ویندن تو کملائی لوگ کھیندن۔ اس کا مطلب ہے کہ جب انسان کے دن اچھے ہوتے ہیں، دوست اچھے ہوتے ہیں تو گلے ملتے ہیں، لوگ بلاتے ہیں کہ آؤ ہمارے ساتھ بیٹھو، آؤ ہمارے ساتھ پانی پیو، چائے پیو۔
जब इंसान के दिन बुरे होते हैं, उनके अमाल की तरह गाली गलौज में जाता है, बुरी सोबत में, तो उनको पागल ही लोग कहते हैं कि दफ़ा हो जाओ, इससे परे हो जाओ। आज मेरे लिए हमारे सरदार ने बड़ा एहसान किया है कि एक दीनदार दोस्त साथ लाए हैं और एक मोहतबर शख्सियत का जिक्र आपने ये तस्वीर देख रहे हैं कि चोएथराम खान शेख अब्दुल्ला कोहिस्तानी, पहला नाम इसका चोएथराम। इसने एक अजान वाले के साथ दोस्ती रखी बचपने में। डिफाइन मैं करता हूँ जितना मुझे पता है, ये समंदर है, इसकी जितनी तारीफ करें हमें ताकत नहीं है कि पेश कर सकें। इस फरिश्ता सफ़त इंसान ने बहुत सज़ाएं भोगी हैं अपनों ने, जेल की काल कोठड़ियों में भी इसको रखा, रमज़ान के महीने में बंद कमरे में रखा, तो खुदा की तरफ से कोई फरिश्ता इंसान आता था कि रमज़ान की सहरी के टाइम में इसे खाना पहुंचा जाता था। आखिरी रमज़ान का दिन गुजरा, उनके भाइयों ने, रिश्तेदारों ने देखा कि ये मर चुका गया होगा, लेकिन अल्लाह ताला ने उससे जितनी मोहब्बत रखी तो उसको कौन मार सकेगा। आज मेरी महफिल में वो मौजूद है जो हमें सपोर्ट करता है, हमें मदद करता है। हम दुख इंसानों का बताते हैं कि यहाँ ये तकलीफ है, वहाँ पहुँच जाते, हमें नहीं बताते, डर के भी नहीं, खुले दिल से बोल रहा हूँ। तक पिछले साल 3.5 लाख बच्चों में ये कपड़े राशन तकसीम कर चुका है। अब्बास फाउंडेशन तो इसकी अपनी तंजीम है ही सही, लेकिन हमारी तंजीमों के साथ जो हम पाकिस्तान लेवल पर खिदमत कर रहे हैं उनको सपोर्ट करता है। हर महफिल में खाली हाथ नहीं जाता, वहाँ कुछ न कुछ दे के आता है। स्कूलों में विज़िट करता है, मदरसों में विज़िट करता है। अभी जेल से होके आया कि गर्म कपड़े उनको दे के आया, मैं सलाम पेश करता हूँ उनको। आगे मैं सरदार साहब का एक तोहफ़ा जो मेरे पास आया है, मुफ्ती शहरयार खान आए तो मिल के उनसे एक दीन का दर्स सुने जो हमारे लिए मशाल राह बने। मुफ्ती शहरयार खान साहब। जिला की माड़ी एंटी स्ट्रीट क्राइम सेल का जहानाबाद में मंशियात के अड्डे पर छापा। इंतहाई मतलूब बदनाम ज़माना मंशियात फरोश आबिद खान नियाजी 4 साथियों समेत गिरफ्तार। मुल्जिमान के कब्जे से 3 किलो से ज़ायद चर्स, 200 ग्राम आइस और चोरी व छीने गए 10 अदद मोबाइल फ़ोन बरामद हुए। गिरफ्तार मुल्जिमान में आबिद खान नियाजी, काशिफ, अरसलान, फरहान और शाहरुख शामिल हैं। गिरफ्तार मुल्जिमान का ग्रुप जहानाबाद व मुल्हिका इलाकों में मंशियात फरोशी मुलविस हैं। मुल्जिमान नशे के आदी अफराद को चोरी शुदा मोबाइल फोन्स व मोटरसाइकिलों के बदले नशा फराहम करते हैं। रात गए इंचार्ज एंटी स्ट्रीट क्राइम सेल सब इंस्पेक्टर राजा खालिद की सरबराही में पुलिस की भारी नफरी ने इलाके को कार्डन करके मुल्जिमान को गिरफ्तार किया। गिरफ्तार मंशियात डीलर आबिद खान नियाजी पुलिस को इंतहाई मतलूब था। मुल्जिम का नाम मतलूब मंशियात फरोश मुल्जिमान की कैटेगरी ए फहरिस्त में शामिल था, जबकि मुल्जिम थाना पाक कॉलोनी के 4 मुकदमात में मफरूर भी था। मुल्जिमान के खिलाफ थाना पाक कॉलोनी में मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश की जा रही है। टाउन म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन मंगोपीर के चेयरमैन हाजी नवाज अली बिरोही की हिदायत पर यूसी 15 में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन किया गया, जिसमें गैर कानूनी तजावुजात हटाने के काम को डायरेक्टर लैंड दानियाल हुसैन, डिप्टी डायरेक्टर मिर्जा फराज बेग, मुनव्वर सूबा और उनके अमले ने अंजाम दिया और तजावुजात हटाकर रोड क्लियर करके आवाम को कुशादा रोड फराहम किया गया। इस मौके पर चेयरमैन साहब ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा, कब्जा माफिया की सरगर्मियां पाकिस्तान में एक संगीन मसला है जो अवामी और निजी अमलाक पर गैर कानूनी तजावुजात के जरिए शहरियों के हुकूक और वसाइल को मुतासर करती हैं। हुकूमत सिंध ने इस मसले के तदारक के लिए मुख्तलिफ इक़दाम किए हैं, जिनमें तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशंस, कवानीन का निफाज और अवामी आगाही मुहिमात शामिल हैं। हालिया बरसों में सिंध हुकूमत ने तजावुजात के खात्मे के लिए मुतादिद ऑपरेशंस शुरू किए हैं, जिनका मकसद सरकारी राजी को वाइगजार कराना और गैर कानूनी तामीरात को मस्मार करना है। उन ऑपरेशंस के दौरान बहुत सी राजी और मार्केट्स को कब्जा माफिया से छुड़ाया गया है। अलावा जी हुकूमत ने तजावुजात के खिलाफ कवानीन को मजीद सख्त किया है ताकि गैर कानूनी कब्जों की हौसला शिकनी की जा सके। उन कवानीन के तहत तजावुजात में मुलविस अफराद के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाती है, जिसमें जुर्माने और कैद की सजाएं शामिल हैं। अवामी आगाही के लिए हुकूमत और मुख्तलिफ तंजीमें तजावुजात के नुकसानात
اور ان کے تدارک کے حوالے سے مہمات چلا رہی ہیں تاکہ شہریوں کو ان کے حقوق اور ذمہ داریوں سے آگاہ کیا جا سکے۔ ان مہمات کا مقصد عوام کو تجاوزات کے خلاف جدوجہد میں شامل کرنا ہے اور معاشرتی شعور بیدار کرنا ہے۔ اس موقع پر عوام سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ تجاوزات کے مسئلے سے متاثر عوام کے لیے ایک ایسا سیل قائم کیا گیا ہے جس سے ٹاؤن آفس میں بھی تجاوزات کے خلاف شکایات درج کروائی جا سکتی ہیں۔ جامشورو رات دیر سے مٹیاری ضلع کی حدود سے چھینی ہوئی M&P کوریئر کمپنی کی مازدا نمبر JV7818 نامعلوم ملزمان نے چھین کر فرار ہونے کی کوشش کی۔ کمپنی کے مینیجر شفیق احمد نے SSP جامشورو 20 پر رابطہ کیا، جس پر کوٹری سائٹ پولیس DSP کوٹری شاہنواز جوکھیو SHO سائٹ کوٹری مظہر نائج کی ناکہ بندی کر کے لائیو ٹریکر لوکیشن کی مدد سے پیچھا کیا اور نامعلوم ملزمان اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے گاڑی چھوڑ کر فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے اور کوٹری سائٹ پولیس نے گاڑی برآمد کر لی۔ فرار ملزمان کی تلاش جاری ہے۔ گاڑی کمپنی مینیجر شفیق احمد کے حوالے کر دی گئی، جس پر جامشورو سے اظہار تشکر بھی کیا گیا۔ ایڈیشنل IG کراچی جاوید عالم اوڈھو نے ساؤتھ زون میں زیر تعمیر ماڈل تھانے رسالہ اور ڈیفینس کا دورہ کیا۔ اس موقع پر DIG ساؤتھ، SSP سٹی اور ساؤتھ SP کلفٹن و دیگر پولیس افسران موجود تھے۔ DIG ساؤتھ نے ڈسٹرکٹ سٹی میں زیر تعمیر ماڈل تھانہ رسالہ اور ساؤتھ میں تھانہ ڈیفینس کے حوالے سے پولیس چیف کو آگاہی فراہم کی۔ پولیس چیف نے ماڈل تھانوں کے کنسٹرکشن ورک میں پیش رفت کا جائزہ لیا، تھانوں کے ڈیوٹی آفیسرز روم، لاک اپ اور دیگر رومز کا بھی وزٹ کیا اور تعمیراتی کام کو جلد از جلد مکمل کرنے کی ہدایات جاری کی۔ ماڈل پولیس اسٹیشن کا مقصد عوام کے لیے جدید سہولیات سے آراستہ تھانوں کا قیام، پیشہ ورانہ پولیس افسران کی تعیناتی، پولیس اور عوام کے درمیان دوستانہ ماحول اور باہمی تعاون کو فروغ دینا ہے۔ گورنمنٹ ایلیمنٹری کالج آف ایجوکیشن GECE حسین آباد کے زیر اہتمام دوسرے کانوویکیشن 2024 کی تقریب میں وزیر تعلیم و ترقی معدنیات سندھ سید سردار علی شاہ کی بحیثیت مہمان خصوصی شرکت۔ اس موقع پر جامعہ کراچی کے وائس چانسلر خالد زندگی ٹرسٹ کے صدر شہزاد رائے، خالد محمود، ناظم حاجی اور محمد علی ٹبا اساتذہ اور طالب علموں اور والدین نے بھی شرکت کی۔ دوربین کی CEO سلمہ عالم نے گورنمنٹ ایلیمنٹری کالج آف ایجوکیشن GECE حسین آباد اور دوربین کے اشتراک سے ہونے والی کامیابیوں پر روشنی ڈالی۔ وزیر تعلیم سندھ سے سید سردار علی شاہ نے اپنے خطاب میں کہا کہ سماجی اشتراک سے حاصل ہونے والی کامیابی اصل کامیابی ہے۔ جو مسائل ہم سوسائٹی کے ساتھ مل کر حل کر سکتے ہیں، اس کے لیے گنجائش بنانا بھی ہماری ذمہ داری ہے۔ گورنمنٹ ایلیمنٹری کالج آف ایجوکیشن GECE حسین آباد اور دوربین ایک اعلیٰ مقصد کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں۔ ہمارا اعلیٰ مقصد ایک بہترین استاد مہیا کرنے کا ہے۔ پبلک سیکٹر یونیورسٹیز کو اپنی ایجوکیشن فیکلٹیز پر دھیان دینے کی ضرورت ہے۔ بدقسمتی سے سیکٹر یونیورسٹیز کی ایجوکیشن فیکلٹیز میں معیاری گریجویٹس پیدا نہیں کر رہی۔ ایک اچھا استاد ہی ہمارے روشن مستقبل کی ضمانت ہے۔ اس موقع پر اپنے خطاب میں دوربین کی CEO سلمہ عالم نے اپنے خطاب میں اساتذہ کے کردار کو قوم کی تعمیر میں تبدیلی کا ذریعہ قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ اساتذہ کسی بھی قوم کی ریڑھ کی ہڈی ہیں اور آپ سب نہ صرف اساتذہ ہیں بلکہ پاکستان میں سماجی تبدیلی کے معمار ہیں۔ جامعہ کراچی کے وائس چانسلر خالد عراقی نے فارغ التحصیل طالبات کو تعلیم مکمل کرنے پر مبارکباد دی۔ کراچی کے علاقے ملیر پپری کے رہائشی پولیس اہلکار کو بااثر گروہ شادی کا جھانسا دے کر لاکھوں روپے لوٹ کر فرار ہو گئے۔ متاثر پولیس اہلکار کا کہنا ہے کہ بااثر افراد کی جانب سے پیسے کھانے کے بعد انہیں جھوٹے مقدمات میں پھنسانے اور جان سے مارنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ شاہ لطیف تھانے کے اہلکار راشد علی ڈھکن نے عوامی پریس کلب ملیر مراد میمن گوٹ پہنچ کر پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ سکندر نامی شخص نے چند سال قبل انہیں شادی کا جھانسا دیا اور منگنی بھی موسمیات کے علاقے کے ہال میں کرائی تھی، جس کی مد میں اس نے مختلف اوقات میں 6,50,000 روپے لیے۔ منگنی کے بعد مزید رقم دینے سے انکار پر رشتہ توڑ دیا۔ اس وقت مجھے ہراساں کیا جا رہا ہے، میری جان کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ نوجوان پولیس اہلکار راشد ڈھکن نے IG سندھ پولیس غلام نبی میمن، DIG عثمان غنی صدیقی اور SSP ملیر سے اپیل کی ہے کہ انہیں تحفظ فراہم کیا جائے اور لوٹی گئی رقم واپس کروا کے بااثر جال ساز گروہ کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ मुंहिंजो नालो राशिद अली आहे, पाण ढकण आहियां। मां पुलिस जो एहलकार आहियां, PS शाह लतीफ़ कराची ते नौकरी कंदो आहियां। जो मूंखे औलाद न आहे, मूंखे ॿी शादी जी ज़रूरत हुई, नाले सिकंदर अली ढकण। मूंखे आसरो ॾिनो त मुंहिंजी साली आहे, मां तोखे हुन सां रिश्तो करायां थो। पोइ हिन रिश्ते जे बहाने सां साल 2016-17 में मूंखां कॾहिं 10,000 कॾहिं 20,000 30,000 वठंदो रहियो।
4 अप्रैल 2018 ते हिन मूंखे हिते घुरायो असांजी मौसमियात कॉलोनी में, जिते सुभाणे होटल जे सॼे पासे हिकिड़ो होटल आहे, उते पंहिंजी साली खे बि घुरायो। उते मूंखां 1,30,000 वरिता ऐं पंहिंजी साली सां मुंहिंजी मंगणी वग़ैरह कराई, मां हिनखे मुंडी वग़ैरह पाराई। हीअ तस्वीर आहे, हीअ सिकंदर पाण मोबाइल सां तस्वीर बणाई, मंगणी जी तस्वीर आहे। उनखां पोइ हिन जा घर वारा बि एग्री थिया, छोकिरी जा भाइर ऐं अमड़, पोइ मुंहिंजी शादी पिया कराइनि। उते चऊं त भाउ सिंधी आहे, महीनो मथियो 27 तारीख़ तोखे ॾींदासीं। हिन छोकिरी मूंसां ॻाल्हि ॿोल कई, पोइ सिकंदर मूं ॾे आयो त बाबा अञा मज़ीद 2 लख रुपया मूंखे ॾे। मां चयो मां तोखे घणो कुझु ॾेई वियो, हाणे मां मालिकनि खे ॾाज ॾवण जा ॾियां ऐं शादी बि कयां, मां ग़रीब हाल आहे, शादी जो ख़र्च बि कयां। चई न 2 लख न ॾींदे, मां कमु तुंहिंजो ठाहे छॾियुमि। उनखां पोइ सिकंदर हुननि मालिकनि खे वरघरायो ऐं छोकिरी जे वॾे भाउ ज़ुल्फ़कार खे चयो त तुंहिंजे नंढे भाउ ममता त पैसा खाधा आहिनि, हीअं कया आहिनि, छोकिरी हू माण्हू सही न आहे, रिश्तो त माना ईअं करे मुंहिंजो रिश्तो हुन ड्राए छॾियो। ऐं उनखां पोइ मुख़्तलिफ़ तरीक़नि सां मूं ते टार्चर कंदो रहियो, ज़िनी मूंखे धमकियूं ॾींदो रहियो, अज़ियतूं। ऐं हींअर बिल्कुलु मूंखे हुन काफ़ी थ्रेट ॾिना आहिनि त मां तोखे माराए फिटी कंदुमि, हींअर मूं वटि पैसो आहे, मां तोखे 50 लख रुपए में खून कराईंदुमि या कंहिं कूड़े केस में फासाईंदुमि। हींअर हुन सां छोकिरी जा ॿाहिरि बि ॿधल आहिनि, सलाहकार आहिनि, जंहिंमें छोकिरी जो भाउ इरफाना ढकण आहे, छोकिरी जो नालो। इरफाना जा ॿाहिरि आहिनि, ज़ुल्फ़कार ढकण वॾो भाउ अथसि, ॿियो मुमताज़ ढकण, टियों शाहनवाज़ ढकण, चौथों इम्तियाज़ ढकण, 4 पंजो सिकंदर जे ढकण ऐं सिकंदर जा पुट ज़ीशान ऐं ज़ुहैब। मूंखे हींअर हिननि मां जानी ऐं माली ख़तरो आहे, मूंखे तहफ़ुज़ ॾिनो वञे ऐं मूंखे कूड़नि केसनि में फासाइण जूं इन्हनि खां धमकियूं मिलनि पियूं। अगरि मूंखे कुझु थिए थो त इन जा सिर्फ़ु ऐं सिर्फ़ु इहे 7 शख़्स ज़िम्मेवार आहिनि। मां जनाब IG साहिब सिंध ऐं जनाब एडिशनल IG ऐं जनाब SSP मलीर खां रिक्वेस्ट थो कयां त मूंखे तहफ़ुज़ फ़राहम कयो वञे। मूंसां नाले सिकंदर जे ढकण फ्रॉड कयो आहे, इन्हनि माण्हुनि मां मूंखे हींअर जानी ख़तरो आहे, मूंखे पुलिस प्रोटेक्शन ॾिनो वञे। पाण पुलिस एहलकार आहियां, मूंखे तहफ़ुज़ फ़राहम कयो वञे ऐं नाले सिकंदर जे ढकण जंहिं मूंसां फ्रॉड कयो आहे, मूंखां 6.5 लख रुपया हड़पाया आहिनि, इन ख़िलाफ़ु क़ानूनी कार्रवाई कई वञे। हू वॾो फ्रॉडी आहे, हुनजो वॾो गिरोह आहे, हू वॾो ज़ालिम आहे, मूंसां ज़ुल्म थियो आहे, मूंसां इंसाफ़ कयो वञे। ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें पाक जज्बा चैनल।